अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं मोना आलम। आईएमएफ की लेटेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से मुआशी गोल्स को जो कि हमने सेट किए हुए हैं उनको अचीव करने के लिए कुछ नए बेंचमार्क सेट किए गए हैं और उनका जो इंट्रोडक्शन है वो दिया गया है इस रिपोर्ट में। स्टेट बैंक की एम्पावरमेंट और बेहतर टैक्सेशन निजाम इसमें सरे फहरिस्त है, लेकिन इसमें मजीद भी जो मौजूद है उनकी भी बात करेंगे। आईएमएफ के साथ हम जानते हैं कि ये भी नोटिस कराया गया है लॉस मेकिंग एंटिटीज की प्राइवेटाइजेशन प्रोसीड्स में जितने भी लेबर अनरेस्ट हुए और पॉलिटिकल नॉइज इसके कॉन्सिक्वेंस में जो सामने आई उनकी वजह से अनवांटेड डिलेज का सामना हुआ। लिहाजा इस बात का भी तस्करा इस रिपोर्ट में मौजूद है। याद रहे कि इन रिपोर्ट को आईएमएफ डिक्टेशन कहना नामुनासिब इसलिए भी है क्योंकि हम जानते हैं कि आईएमएफ कुछ स्ट्रक्चरल और कुछ फिस्कल बेंचमार्क्स हमें सेट करके देते हैं जहां पर ये ग्राउंड रखा जाता है कि जो डेट हम लोग ले रहे हैं या जो बोरो कर रहे हैं उसको रीपे करने का पोटेंशियल किसी भी मुईशत या किसी भी मुल्क के पास मौजूद है या नहीं है। लिहाजा ये अपनी जगह एक अच्छा मेजर है, एक अच्छा इकदाम है और एक अच्छे चेक्स आईएमएफ जो है हमारे ऊपर रखते हैं या हमारे ऊपर एक जो हमारी कैपेबिलिटी है उसको एनहांस करते हैं। इसके साथ 8 जो ये बेंचमार्क सेट किए गए हैं, जो टोटल जो बताए गए हैं नए बेंचमार्क्स, उनके जरिए स्टेट बैंक को एम्पावर करने का इनमें तस्करा है। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स के जरिए फाइनेंशियल गारंटी मिले ताकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को 50 पोटेंशियल हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल्स और जो बड़े टैक्स पेयर्स हैं उनको ऑडिट के जरिए आइडेंटिफाई किया जाए। और जैसे कि फोरटोल्ड के टैक्सेशन निजाम में टैक्सेशन की एडमिनिस्ट्रेशन में क्योंकि बेहतरी की डिमांड की गई है, लिहाजा इस सिलसिले में पब्लिक रिपोर्टिंग को भी मुमकिन बनाया जाए, इस बात का भी तस्करा मोस्ट इंपॉर्टेंटली इस रिपोर्ट में किया गया है। दीगर जो इसमें बेंचमार्क्स हैं इनके अलावा वो इस बात का तस्करा करते हैं कि लेजिस्लेटिव सपोर्ट हमारे मुआशी इकोनॉमिक गोल्स में किस तरह से हमें हासिल हो सकती है। इसमें हमारे जितनी भी पार्लियामेंट बॉडीज हैं, पार्लियामेंट्री जो 2 बॉडीज हैं, उनका सपोर्ट कितना कलीदी अहमियत का हामिल है और किसी भी जो हमारे मुआशी इकोनॉमिक गोल्स हैं या मुआशी हमारे बेंचमार्क्स हैं उन अहदाफ को अचीव करने में किसी तरह की पॉलिटिकल नॉइज ना आ पाए। इस चीज को इंश्योर करने के लिए आईएमएफ क्या समझता है कि हमारी तरफ से क्या इकदाम होने चाहिए, उनका भी तस्करा इस रिपोर्ट में शामिल है। नोटेबली जिस आईएमएफ प्रोग्राम पर तनकीद की जाती है कि हमारे जो डेट हैं, हमारे डेट्स बढ़ाए जा रहे हैं उनके जरिए, उसी आईएमएफ की इस रिपोर्ट में इस बात का भी तस्करा किया जाता है कि लगभग 65% के अराउंड हमारा जो पब्लिक डेट टू जीडीपी रेशो है उसको ज्यादा माना गया है इस रिपोर्ट के हिसाब से और ये बताया गया है कि इसको कंटेन करने के लिए फिस्कल रिफॉर्म्स की जरूरत है जो कि हमारे लिए बहैसियत नेशन एक सस्टेन्ड और सस्टेनेबल ग्रोथ को मुमकिन बना सकते हैं। जीडीपी प्रोजेक्शन इसमें 4.5% पर रखी गई हैं और ये बताया गया है कि इन्फ्लेशन भी अपटेक कर सकती है दीगर जितने ग्लोबल और इंटरनेशनल फैक्टर्स हैं उनकी लाइट में। इन सबको डिस्कस करते हुए अब ये बात जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी तरफ से हिकमत अमली क्या रहनी चाहिए और आगे किस तरह से अपना लाहे अमल हमें सेट करना चाहिए ताकि इन तमाम अहदाफ को हम लोग इकोनॉमिकली प्रॉस्पेरिटी के साथ और एक सेम पेज पर यूनानिमस होकर अचीव कर पाएं। मेरे साथ पैनल में तशरीफ फरमा है आज डॉक्टर मिर्जा इख्तियार बेग जो कि इंडस्ट्रियलिस्ट हैं एंड चेयरमैन फॉर बेग ग्रुप। मिस्टर कैसर शेख इज ऑल्सो अमंगस्ट अस, एमएनए हैं आप पीएमएलएन से और चेयरमैन है स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस नेशनल असेंबली। मिस्टर आगा मसूद हुसैन भी हमारे साथ हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं आप, लिहाजा इस पर्सपेक्टिव पर आपसे गुफ्तगू रहेगी। और शॉर्टली हमें ज्वाइन करेंगे मिस्टर हनीफ गौहर जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं एसपीसीसीआई के। बहुत शुक्रिया तमाम जेंटलमैन का कि आपने ग्रेस किया है इस बहुत ही जरूरी मौके पे हमारे पैनल को। डॉक्टर साहब लेट्स बिगिन विद यू। अगर जनरली इस रिपोर्ट का जायजा लेते चलें, कैसे आप असेस करेंगे इस रिपोर्ट को और जितने भी इसमें बेंचमार्क्स अब नए जो सेट किए गए हैं हमारी तरफ से क्या हिकमत अमली होनी चाहिए? देखिए, आईएमएफ की रिपोर्ट इस लिहाज से इम्पोर्टेंट है कि आईएमएफ ने 10 किस्तें 10वीं आखिरी किस्त जो है वो अभी रिलीज करी है और उसके 10 रिव्यू हुए हैं हमारी इकोनॉमी के। जो शख्स 10 रिव्यू आपके इकोनॉमी के करेगा डिफरेंट क्वार्टर्स के बाद, डिफरेंट पीरियड के बाद, वो आपकी इकोनॉमी को थ्रेड जानने लगता है, वो उसकी अच्छाइयाँ उसकी बुराइयाँ उसको पता होती हैं। और आईएमएफ की जो रिपोर्टिंग होती है वो बड़ी अनबाइज और बड़ी मेरिट पे होती है, लिहाजा उससे हमें सीखना चाहिए, उससे हमें सबक लेना चाहिए। आईएमएफ ने जो भी मेजर्स बतलाए हैं, आईएमएफ ने सबसे पहले तो मैं यहाँ से शुरू करूँगा कि हमारा रिव्यू में हमारी इकोनॉमिक परफॉर्मेंस की उसने तारीफ करी है। हमारे बजट डेफिसिट को जो हमने कंटेन करा था 8.8% से 5 और अब 4.5 की बात हो रही है, वो उन्होंने तारीफ करा है। हमारा इन्फ्लेशन कम करने की उन्होंने तारीफ करी है, रिजर्व बढ़ाने की हमने तारीफ करी है। मॉनिटरी पॉलिसीज जो हमारा डिस्काउंट पॉलिसी रेट हम कम करके 6% पे ले आए हैं, ये सब चीजें, रिजर्व बढ़े हैं, रेमिटेंस बढ़ी, उन्होंने तारीफ की। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने कुछ चीजों पर कंसर्न भी अपना बतलाया और वो उनका कंसर्न ये है कि वो ये चाहते हैं कि टैक्स टू अपना डेट टू जीडीपी रेशियो जो हमारा, वो हमारा फिस्कल लिमिटेशन लॉ एक होता है,
जो पार्लियामेंट से पास है, वो कहता है 60% से ज्यादा आप डेट टू जीडीपी ना जाएं। आपकी जीडीपी बढ़ेगी तो आप मजीद डेट बढ़ा सकते हैं, लेकिन किसी भी सूरत में टोटल जीडीपी के 60% से ऊपर ना जाए। इस वक्त वो 63 था, अब 65% हो गया। पहले तो उन्होंने कहा है कि जी इसको यू मस्ट ब्रिंग इट बैक टू 60%, डेट रिटायरमेंट करें आप, सही है ना। उसके लिए हुकूमत काम कर रही है। और अब आईएमएफ के मुताबिक वो सेंट्रल बैंक से बोरिंग के बजाय कमर्शियल बैंक से बोरिंग ले रही है। अभी गवर्नर स्टेट बैंक 20 बैंकों के प्रेसिडेंट एंड डिप्टी गवर्नर को हमने फेडरेशन में बुलाया था, और वहाँ यही बात हुई थी कि अगर इतनी ज्यादा गवर्नमेंट बोरिंग करेगी तो प्राइवेट सेक्टर के लिए क्रेडिट कम मिलेगा, क्रेडिट एक्सपेंशन कम होगी। तो एक बात ये, दूसरी चीज जो उन्होंने ये बतलाई कि जीडीपी 4.5% है, हम तो खुद पाकिस्तान एम कर रहा है 5% की, हम 4.3% से सिंड्रोम से निकल गए, 5.5% भी हमारा इस वक्त तकरीबन हासिल हमें हो जाएगा जो आईएमएफ का टारगेट है। लेकिन हमारी हुकूमत का माशाल्लाह जो एम है वो 5% की तरफ हम जा रहे हैं। वो 1-2% इधर उधर हो सकता है, बट 5% का हमारा यानी 0.10, 0.20% इधर उधर हो सकता है। तो ये 5 के बाद जब हम 6 और 7 पे जाएंगे, जो वो हाई ग्रोथ मॉडल है, हाई मोड ग्रोथ पे जब हम जाएंगे तो जॉब क्रिएशन होगी, तो नई मुलाजमतों के मौके आएंगे, तो पॉवर्टी में कमी आएगी, गुर्बत में कमी आएगी, और माशी जो है बहाली होगी। तो आस्ते आस्ते हम 3%, 4%, 4.2%, अब हम 5% की तरफ जा रहे हैं। अच्छा, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है जिसपे मैं बात फोकस करना चाहता हूँ, और वो पंच लाइन है एक तरह की, वो ये है कि उन्होंने जोर दिया है कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं वो कंसिस्टेंट हो और मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रहे। और ये बात इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट के हैसियत से मुझे भी बार बार ध्यान में आती है कि $46 बिलियन के सीपैक के मंसूबों के तहत जो सरमाकारी हो रही है, जिसमें से पावर के 51 प्रोजेक्ट हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट हैं, इन सब चीजों के लिए दो चीजें तो मस्ट हैं। एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, मुल्क में सियासी इस्तेकाम, और अल्लाह का शुक्र है कि सीपैक पे तमाम सियासी जमातें एक पेज पे, किसी ने दो राय इजहार नहीं की। रूट पे छोटी मोटी बात होती है, वो भी वजीर आजम साहब ने कमेटी जो बनाई है वो उसको एड्रेस कर रही है। तो सरमाकार के लिए 3-4 चीजों का होना बड़ा जरूरी है। वो बड़ा सेल्फिश भी होता है, बड़ा शाही भी होता है, मुंह मोड़ के चले जाते हैं। राइट, पहली चीज मैं बतला दूं, 4 चीजें बतला दूं। पहली चीज ये होती है अमन अमान की सूरत हाल जो बेहतर हो, जो अल्लाह का बहुत शुक्र है कि ऑपरेशन ज़रब अब से बेहतर हुई है। दूसरी चीज जो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वो भी हमारे मुल्क में सियासी इस्तेकाम है। जमहूरियत अपना टेनओवर पूरा कर रही है, पहली हुकूमत ने भी किया, इस बार भी करेगा। फिर इकोनॉमिक परफॉर्मेंस तीसरे में जाती है, गवर्नेंस, वो भी जो इंडिकेटर्स हुए हैं वो बेहतर की तरफ हुए हैं। और फिर आखिरी सीपैक के चाइना ने जो 46 बिलियन का इन्वेस्टमेंट ऐलान किया है, इसने पूरी दुनिया को पाकिस्तान की तरफ मतवज्जो किया है कि पाकिस्तान आने वाले वक्त में खत्ते में एक अहम मुल्क बन के उभरेगा। और ये लोग पोजीशनें ले रहे हैं टू डू देयर इन्वेस्टमेंट, टू बी स्टेक होल्डर्स, टू कम ऑन बोर्ड विद पाकिस्तान। तो इस वक्त पाकिस्तान हमारा जो है खत्ते में सबसे ज्यादा फोकल मुल्क है विद रिगार्ड टू फ्यूचर्स इन्वेस्टमेंट एंड इकोनॉमिक प्रोजेक्शन। राइट, कैसर साहब से जब इससे कबल बात हुई थी तो उन्होंने ये बात का तज़किरा किया था कि पूरा रीजन ही तकरीबन ग्रोथ की तरफ जा रहा है, एक्सक्लूडिंग पाकिस्तान। इस पूरी ग्रोथ प्रोजेक्शन में सर पाकिस्तान को कैसे इन अकाउंट लिया जाए, और क्योंकि इस रिपोर्ट में पॉलिटिकल नॉइज का बहुत तज़किरा है, ये बताइएगा कि अगर मीसाक मईशत हम लोग साइन कर लेते हैं तो क्या ये इस बात का हल है? जी देखिए, सबसे पहले तो आईएमएफ की क्योंकि रिपोर्ट का जिक्र हो रहा है, जनरल इम्प्रेशन हमारे मुल्क में ये है कि आईएमएफ जो है उसका प्रोग्राम मुल्क की मुखालफत में होता है, उससे से जल्द जान छुड़ानी चाहिए। और जो भी कोई बात आईएमएफ कहता है वो कोई शायद कोई अवाम के मुखालफत में है। हालांकि इस बात को निगेट होना चाहिए। आईएमएफ जो भी कुछ बात कर रहा है, मसलन अगर आईएमएफ ये कह रहा है कि आपका बजट का डेफिसिट कम हो, तो कोई भी ये नहीं कहेगा कि ये बात गलत है ना हो जी। उसके बाद अगर आईएमएफ ये कहता है कि इन्फ्लेशन कम हो, तो कोई भी ये नहीं कहेगा कि इन्फ्लेशन में कमी नहीं होनी चाहिए। आईएमएफ ने ये बात बड़ी अच्छी की कि आपका जो लोन है, कर्जा है, अभी डॉक्टर साहब ने बड़ी तफसील से बताया कि हमारा क्योंकि पार्लियामेंट से यही पास है कि हम अपनी जीडीपी का 60% कर्जे से ऊपर नहीं बढ़ेंगे। अब पहले 63% था, अब आईएमएफ जिक्र कर रहा है कि 65 हो रहा है। तो ये तो आईएमएफ हमें निशानदेही कर रहा है कि अपना कर्जे को आप बोझ को कम करें। ठीक है ना जी, ठीक है हमारे रिजर्व बढ़े हैं,
تو اگر IMF، میرا یہ کہنا ہے کہ یہ امپریشن ہی جو ہم نے دیا ہوا ہے، ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ IMF شاید ملک کے مخالفت کی بات کرتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. اگر دیکھیں نا، کیا اگر ہمیں الاؤ کر دیتا کہ جتنے مرضی ہم خرچے کریں ہماری گورنمنٹ اور فریلی وہ اخراجات، ان پروڈکٹیو اخراجات کرتے رہیں، کیونکہ ہم حکومتیں تو آسانی چاہتی ہیں نا. تو ہماری حکومت نے تو خود یہ ایکسیپٹ کیا ہے، IMF کا پروگرام ایکسیپٹ کیا ہے، اور 10 ٹرانچ، ابھی 10ویں ٹرانچ تھی، اور ہر بار وہ بڑا مائنیوٹلی چیک کر رہے ہیں. ابھی میں کیونکہ فائنانس کمیٹی کا، نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین ہوں، تو مجھے پتا ہے کہ IMF نے یہ کنڈیشن لگائی کہ آپ کا اسٹیٹ بینک زیادہ خود مختار ہونا چاہیے. حالانکہ اس سے پہلے گورنمنٹ انٹروین کرتی تھی، تو ہم نے یہ خود پاس کیا اپنے طور پہ، اپنی ہم نے جو اختیارات ہیں وہ ختم کر کے ہم نے کہا کہ زیادہ اسٹیٹ بینک کو خود مختار ہونا چاہیے، اور یہ بھی IMF نے بہتری کروائی. تو اب معاملات صرف یہ ہیں کہ ہمارے ملک میں جو پرابلم ہے وہ یہ تھا کہ انرجی کی شارٹیج تھی، اور یہ ہمارے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال خراب تھی. ابھی بھی وہ کوئی بہت بہتر نہیں ہوئی، لیکن اس کی طرف ہم جا رہے ہیں، ہماری امپروومنٹ ہے اور وہ بہتر ہو رہا ہے. کیونکہ یہ چیز بہتر ہوگی نا تو ہمارے سب سے زیادہ ضرورت اس وقت فارن انویسٹمنٹ کی ہے اور ہماری ایکسپورٹ کے بڑھنے کی ہے، جو کہ اصل یہ دیکھیں نا، یہ تو ہم نے حاصل کر لی ہے کسی حد تک کہ بجٹ کا ڈیفیسٹ کم ہو گیا، مہنگائی کم ہو گئی، ہمارے ریزرو بڑھ گئے، ریزرو بہت بڑھ گئے ہیں، $20 ارب ہو گئے، اور ہماری یہ چیزیں ہم نے بہتر کی ہیں. لیکن اب ہمیں جانا کیا ہے؟ ہمیں جانا ہے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی طرف، جو کہ ایک وقت میں ہماری $7-8 ارب ہوا کرتی تھی آج سے 8-10 سال پہلے، اور آج $1 ارب سے بھی کم ہے. ٹریڈ، جی میں ایکسپورٹ کی بات کر رہا ہوں، ایکسپورٹ لیٹ گروتھ ہی ہوگی، جب ایکسپورٹ ہوگی تو گروتھ ہوگی. ہمارا دیکھیں نا، کرنسی کے اوپر ہماری بہت اسٹیبل ہے. آپ نے IMF کی اسی رپورٹ میں پڑھا ہوگا کہ ریئل ٹرم میں ہماری کرنسی 16% اپریشیٹ ہوئی ہے، یعنی ریئل ٹرم. کیونکہ ڈالر باقی ساری کرنسی سے اپریشیٹ ہوا ہے، تو ہمارا اپریشیٹ ہوا ہے، ڈالر اپریشیٹ ہوا ہے، تو ہماری کرنسی ڈالر کے ساتھ لنک تھی. 2-3% ہم نے 2-3% سے ہم نے صرف ڈیپریشیٹ کیا، تو ہم دوسری کرنسیوں کے مقابلے میں ہماری کرنسی بڑی اپریشیٹ ہوئی ریئل ٹرم سے. تو ایکسپورٹ کے لیے یہ بھی دیکھیں، اب ہمارا زور یہ ہے کہ ایکسپورٹ ہو، اور خاص کر ویلیو ایڈڈ ایکسپورٹ ہو. تو اب ہم ایسی پوزیشن میں آ گئے ہیں. گروتھ 4.5% ہوئی ہے، پچھلے سال 4.3% تھی، اور وہ بھی پچھلے سال کی ایکسپورٹ 7 سال میں سب سے زیادہ تھی. ہمارا ٹارگٹ تو لازمی، جیسے میں نے آپ سے کہا نا پچھلے پروگرام میں بھی، کہ اس وقت دنیا میں ہمارا خطہ ترقی کر رہا ہے. یورپ، امریکہ ایک وقت تھا کہ ترقی کرتے تھے، ساؤتھ ایسٹ ایشیا تھا وہ ترقی کر رہا تھا. اس وقت صرف ہمارا ریجن، ہمارے ریجن سے مراد چائنا 7-8% ترقی کر رہا ہے، انڈیا 7-8% ترقی کر رہا ہے، بنگلہ دیش 7-8% ترقی کر رہا ہے، اور پاکستان صرف 4.5% ترقی پہ ہے. ہمیں ابھی آل آؤٹ ہماری حکومت کا پروگرام یہی ہے، اور ہم پوری طور پہ تیار ہیں کہ ہم بھی اس ہائی جو ریٹ آف گروتھ والے کنٹریز ہیں ان میں آ جائیں، کہ ہمارا پورا ریجن اسی طرح کی ترقی کرے. اور ہمارے یہاں پوٹینشیل ہے. ہمارے یہاں حالات یہی خراب تھے نا، کہ جو لا اینڈ آرڈر صورتحال یا انرجی، اس کی وجہ سے، اور پھر اکنامک ڈیولپمنٹ کے جو ہماری ایکسپورٹ تھی وہ اب ہم زور دے رہے ہیں کہ وہ بڑھ جائیں. تو یہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے ہمارے ملک میں. ہمیں اس وقت ترقی ہمارے یہاں ہی ہوگی انشاءاللہ. اور جو کچھ ہماری حکومت نے کیا ہے اس میں بہت سی اچھے معاملات ہیں. لیکن فردر اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریسنٹلی پھر اب پنجاب میں ایکشن ہو رہا ہے. یہ ایکشن بھی سب مل جل کے کر رہے ہیں. ہمارے یعنی اس میں ہمارے رینجرز بھی شامل ہیں، اس میں ہماری پنجاب گورنمنٹ بھی شامل ہے. تو یہ ایکشن جو ہے نا، اس سے کانفیڈنس، ابھی پچھلے دنوں جو دھماکہ ہوا لاہور میں، اس سے بہتر ہم امپریشن دینا چاہتے ہیں کہ وہ یہ دھماکے بند ہوں. اور اگر ٹھیک ہے کہ وہ پہلے بہت زیادہ تھے، اب کم ہو رہے ہیں، اس سال پچھلے سال سے بہت کم ہوئے واقعات، لیکن پھر بھی ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ تقریباً ان میں بہت زیادہ کمی آئے، تاکہ لوگوں کو کانفیڈینس آئے اور ہماری فارن انویسٹمنٹ آئے اس میں، اور ہماری ایکسپورٹ بڑھے. رپورٹ بھی سیلف اس بات کا ذکر کر رہی ہے کہ یہ جو لا اینڈ آرڈر بہتر ہوا ہے، رپورٹ میں بھی اس بات کو لوٹ کیا گیا ہے، لیکن یہ تذکرہ انہی واقعات کا بھی کیا گیا ہے کہ جو ایسے انفارچونیٹ واقعات ٹائم ٹو ٹائم اگر ہو بھی جاتے ہیں تو ان کو بھی ہمیں لمٹ کرنے کی اور پوری مکمل طور پہ ایریڈیکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. آغا صاحب، آپ کا کیا ویو ہے اس رپورٹ کے حوالے سے؟ پہلے تو آپ کا جنرل اسیسمنٹ کیا ہے، اور جو بھی ورڈز آف کوشچن یا نوٹس آف کوشچن دیے ہیں، ہماری طرف سے کیا ہونا چاہیے، اب اس کے بعد اگلا ہماری طرف سے اسٹیپ کیا آنا چاہیے؟
करेंगे। मोना, जो रिपोर्ट आई है इसमें IMF की भी रिपोर्ट ये कहती है, फाइनेंशियल टाइम्स ने भी छोटी सी रिपोर्ट लिखी थी कि पाकिस्तान की जो मिड टर्म इकोनॉमी है वो बेहतर हुई है। और मिड टर्म इकोनॉमी में उन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान ने बेपनाह मतलब मेहनत की गुज़िश्ता 2 साल, क्योंकि 2 साल के दौरान पाकिस्तान पर जिस किस्म के मतलब एक तो टेररिज्म भी आपको मालूम है बहुत था, इसके बाद ये है कि जो आपकी जो बिजली की तवानाई की जो ज़रूरियात थी वो भी पूरी नहीं हो रही थी, लोड शेडिंग हो रही थी, जो कि अब भी थोड़ी बहुत हो रही है। और उन्होंने कहा कि 2018 में उस लोड शेडिंग को हम खत्म करेंगे। तो ये 2-3 चीजें ऐसी जिसकी वजह से वो जो ग्रोथ थी वो ज्यादा बढ़ नहीं सकी इसके, और जो 4.5 जैसा कि हमारे दोस्त कह रहे हैं, ये भी कोई मुनासिब ग्रोथ नहीं है। मतलब उस लिहाज से इस ग्रोथ को बहुत आगे जाना चाहिए था। उसके एक रीजन ये भी है कि देखिए IMF ने एक बहुत अच्छी बात की कि वट एवर द स्टेप द गवर्नमेंट इज गोइंग टू टेक, दे मस्ट टेक द पीपल इनटू कॉन्फिडेंस, द पार्लियामेंट इनटू कॉन्फिडेंस। ये देखिए मेरा ख्याल है कि पहली मरतबा मैंने ये देखा है कि IMF ने ये बातें की हैं। और देखिए PIA का जो मसला था, PIA का मसला था, मतलब इट वाज वेरी हॉरिबल इंसिडेंट, जिसने के गिव ए वेरी बैड इंप्रेशन आउटसाइड पाकिस्तान। अब अगर PIA के मसले को जैसे कि अब कंसेंसस डेवलप किया जा रहा है, पार्लियामेंट में उसको लाया जा रहा है, उसके लिए एक्ट बनाया जा रहा है, दिस इज द वे द IMF इज गोइंग टू एक्चुअली गिव ए लाइट टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, स्पेशली टू द गवर्नमेंट। तो अगर ये तरीक़ेकार इख्तियार किया जाए तो मैं समझता हूँ कि हमारी इकोनॉमी, और जो देखिए इकोनॉमी जो बढ़ती है वो लोगों के कॉन्फिडेंस से बढ़ती है। जब तक सनतकार को उसको एक अच्छा माहौल नहीं मिलेगा, उसको मतलब सुकून नहीं होगा, उसको एक किस्म का मतलब तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं होगा, तो वो नहीं बढ़ सकती। दूसरी बात जो कही है IMF ने, मैं समझता हूँ दैट्स वेरी गुड। उसमें कहा है कि जितनी भी सिक इंटरप्राइजेज हैं, जिस आपने भी मेंशन किया, आपने कहा कि 2 इंटरप्राइजेज विच आर रनिंग लॉस मेकिंग, मतलब वो पाकिस्तान की मतलब मईशत का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो उस पर खर्च होता है ताकि उसको रिवाइव किया जाए। अच्छा, जो लोग मतलब ये कि उनसे वाबस्ता हैं सिक इंटरप्राइजेज से, उनको तो देखिए कोई इस सिलसिले में उनको कोई फिक्र नहीं है। उनको तो मालूम है कि तनख्वाह मिल जाएगी, उनको मरात मिल जाएगी, उनको सैर व तफरीह के लिए पैसा मिल जाएगा, तो उनको तो कोई दिलचस्पी नहीं है। यही बात IMF ने कही है कि नाउ दिस इज हाई टाइम के दोज इंटरप्राइजेज विच आर रनिंग इन लॉस, तो उनको फौरन ही मतलब ये कि आप उसको प्राइवेट सेक्टर में लाएं। और उसके बारे में भी उन्होंने ये कहा है कि यू हैव टू डेवलप ए कंसेंसस। जितने भी स्टेक होल्डर हैं, पब्लिक है, पब्लिक के अंदर सिविल सोसाइटी है, आप उनको भी बुलाएं, बहुत अच्छी बात है, उनसे भी आप एक कंसेंसस लें कि आप क्या समझते हैं। फिर जो अब जैसे स्टील मिल है, स्टील मिल के सिलसिले में बता दूं कि उन्होंने सारी तैयारी मुकम्मल कर ली है। ऑल बेसिक जो होता है प्रिपरेटरी वर्क स्टील मिल का तैयार हो चुका है। PIA के सिलसिले में एक्ट आने वाला है, अब स्टील मिल के सिलसिले में भी तैयारी हो चुकी है। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये जुमला कहना जो कैसर शेख साहब ने भी कहा है और जनाब इख्तियार साहब ने कहा है कि प्रीवियसली मतलब ईवर गिवन अंडरस्टैंडिंग टू द पीपल कि भाई IMF डिक्टेट करता है। IMF तो आपको एक राह दिखला रहा है, एक आपको रास्ता दिखला रहा है कि अगर आप इस रास्ते पे चलेंगे, इसका आप तयन करेंगे, तो न सिर्फ ये है कि आपकी इकोनॉमी जो है वो मुस्तहकम होगी, उसमें एक नई जिंदगी पड़ेगी, लेकिन उसके साथ साथ ये भी होगा कि जो आवाम है वो आपका बहुत साथ देंगे कि देखिए हर चीज ट्रांसपेरेंट तरीके से हो रही है। तो अगर कोई चीज ट्रांसपेरेंट तरीके से हो रही है, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लोग जो है ना, बुनियादी तौर पर दे आर वेरी गुड पीपल। वंस एक्चुअली दे कम टू अंडरस्टैंड कि एवरीथिंग इज बीइंग टेकन इनटू कॉन्फिडेंस एंड प्लस ट्रांसपेरेंट, दे विल सपोर्ट ऑल द पॉलिसीज ऑफ गवर्नमेंट। ये स्पेकुलेशन बेस्ड भी हैं, अगर ये इसको रिफ्यूट कर रहे हैं प्राइवेटाइजेशन के तमाम मराहिल को, तो ये स्पेकुलेशन की बेसिस पर भी है। आप एज ए न्यूट्रल पर्सपेक्टिव कहाँ पर स्टैंड करते हैं विद प्राइवेटाइजेशन प्रोसीड? क्या इसके अलावा कोई ऑल्टरनेट राह है हमारे पास? देखिए मैं ये समझ रहा हूँ, देखिए बात असल ये है कि हमारे यहाँ पॉलिटिकल स्लोगन्स लगाए जाते हैं। देखिए जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो उसमें हम जमहूर के जो ख्वाहिशात हैं, उनके जो तमन्नाएं हैं कि एक अच्छी जिंदगी हो, एक सिक्योर हो उनके लिए, उनकी आने वाली नस्ल के लिए, तो वो चीजें जो है ना वो पॉलिटिक्स की नजर हो जाती है। मैं आपसे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि कितने लोग हैं कि जिन्होंने IMF की और फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट पढ़ी है पाकिस्तान की इकोनॉमी के बारे में, नहीं पढ़ी होगी ना। आज हम ये जो पैनल बैठा हुआ है, जैसे कैसर शेख साहब है, इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन। अब ये पूरी फाइनेंस कमेटी को मतलब हेड कर रहे हैं और इसार डार साहब भी इनके साथ बैठते हैं आके। तो मैं ये कर रहा हूँ कि जब तक कि आप स्टेक होल्डर्स को, मिसाल के तौर पर पार्लियामेंट को, मैं कहता हूँ पार्लियामेंट को आप हर चीज सामने रख दें कि भाई आप क्या चाहते हैं। आप पाकिस्तान को मजबूत देखना चाहते हैं, आप पाकिस्तान में तरक्की चाहते हैं, आप पाकिस्तान में बेरोजगारी को खत्म करना चाहते हैं, आप एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर में पैसे ज्यादा लाना चाहते हैं। ये चीज मैं ये कहता हूँ पार्लियामेंट में बहुत अच्छे लोग हैं ना, आई पर्सनली नो दे आर वेरी गुड पीपल। अगर उनको आप कॉन्फिडेंस में लें
اور بتائیں کہ بھائی دیکھیں یہ ملک ہمارا ہے, اس میں جو بھی ہم تبدیلی لا رہے ہیں وہ آپ کے لیے اور آپ کی نسل کے لیے لا رہے ہیں. اگر یہ تصور اگر مستحکم ہوتا ہے, اگر یہ if this message is given to the people in the parliament, I think there will be lot of significant change in Pakistan's development and economy. اس میسج کو افیکٹولی کیسے وہاں تک پہنچایا جائے اس کے اوپر بھی بات کریں گے, لیکن حنیف صاحب آپ کا کیا خیال ہے اس رپورٹ کے بارے میں؟ آپ کہاں اسٹینڈ کرتے ہیں؟ بہت اچھے نوٹس آف کوشچن ان کے پاس موجود ہیں, ہماری طرف سے کیا وزڈم ہونا چاہیے, آپ کی کیا اپروچ ہے ذہن میں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر کیسر شیخ صاحب نے جیسے اسٹارٹ لیا بات کی, اور میں ان کی بات کو سیکنڈ کروں گا. یہ حکومت, اس میں کوئی شک نہیں ہے, یہ کوشش پوری کر رہی ہے اپنی طور پہ. جتنی ان کی بساط ہے, جتنی ان کی سوچ ہے, اسحاق ڈار صاحب جتنی محنت کر رہے ہیں, ہماری ان کے ساتھ میٹنگ رہی ہیں ڈاکٹر کیسر شیخ صاحب کے ساتھ فیڈریشن ہاؤس میں. جب تک ہم ٹیکس نیٹ کو نہیں بڑھائیں گے, جو ان کی اولین ترجیح ہے, کیونکہ جتنے لوگ ٹیکس دے رہے ہیں ان کی یہ تو اولین ترجیح ہے کہ ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے, لیکن یہ کر کیا رہے ہیں کہ جو بیچارہ ٹیکس دے رہا ہے یہ اسی پر اور ٹیکس ڈال رہے ہیں. ان کو نئے ٹیکس پیئر جو ہے نا بنانے چاہیے, ان کو پالیسیز لے کر آئیں, ٹریڈرز کے لیے لے کر آئیں. وہ اپریشیبل تھی لیکن میرے خیال سے کوئی اتنی کامیاب نہیں ہو سکی, ڈیڈ لائن اس کی ایکسٹینڈ ہو گئی ہے. اچھا, سب سے پہلے تو آج میں اس مناسبت سے اس گورنمنٹ کا ایک شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, کیونکہ میں فیڈریشن کے علاوہ اپنی ایک ایسوسیشن کا چیئرمین بھی ہوں آباد کا. کیونکہ اکانومی کا پروگرام ہے تو جو یہ آپ کا جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیکنڈ لارجسٹ جاب پرووائڈر انڈسٹری ہے. تو میرا اس سے تعلق ہے کنسٹرکشن انڈسٹری سے. جو پچھلی حکومت نے 2011 کے اندر ایک گیس کے اوپر بین لگایا تھا کہ جی آپ کی ریزیڈینشیل یونٹس کے اوپر, ہائی رائز کے اوپر, ریزیڈینشیل یونٹس کے اوپر آپ کو گیس نہیں دیں گے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ اپارٹمنٹ میں رہ رہی ہیں 5ویں فلور پر, تو آپ کو اس گورنمنٹ نے بین لگا دیا تھا کہ آپ کو گیس نہیں ملے گی جی, کیونکہ آپ 5ویں فلور پر ہیں. 4 منزل تک رہ رہی ہیں تو آپ کو گیس ملے گی, 5ویں منزل پہ آپ رہ رہی ہیں تو گیس نہیں ملے گی آپ کو. آج سوئی سدرن گیس نے الحمدللہ کہ وہ پابندی کا ختم کر دیا ہے, اور اس میں ہم شکر گزار ہیں وزیر اعظم صاحب کے اور شاہد خاقان عباسی صاحب کے اسپیشل, کہ انہوں نے ہمارے ساتھ لاسٹ ویک میٹنگز کی, اور آخر کار انہیں 3 سال کے بعد سمجھ آ گئی. 3 سال تو ان کی حکومت کو بھی ہو گیا نا جی. یہ پچھلے 3 سال سے ہم یہ رونا رو رہے تھے کہ یہ اکانومی بیٹھ رہی ہے, لوگوں کا جو ہم سب سے بڑی جاب لوگوں کو دیتے ہیں, وہ لوگوں کو اسکلڈ اور انسکلڈ لوگ جو ہے تو ان کو پھر جاب کون دے گا؟ گورنمنٹ کے تو اتنے وسائل نہیں ہیں کہ تمام لوگوں کو جاب پرووائڈ کر سکے. وہ ہماری ایک ایسی انڈسٹری ہے کہ ہم سب سے زیادہ جاب کریٹ کرتے ہیں الحمدللہ. تو اس حوالے سے میں سب سے پہلے تو یہ شکریہ آج کر رہا ہوں کہ چلیں دیر صحیح, لیکن آج انہوں نے یہ کر دیا نوٹیفیکیشن, اور الحمدللہ کہ آج اگر آپ اوپر رہ رہی ہیں 6ٹھی منزل پر, یا کوئی بھی پاکستانی رہ رہا ہے پاکستان میں, تو آج کے بعد سے گیس پروسیس شروع ہو جائے گا, اور ود ان 16 ڈیز آج ایم ڈی صاحب نے وعدہ کیا ہے ہم آپ کو گیس کنیکشن دے دیں گے. اس کے لیے میں شکر گزار ہوں حکومت کا. اب ہم اس پر آ جاتے ہیں رپورٹ پہ, اور اس پر آئی ایم ایف کی بات جب بھی ہم کرتے ہیں تو آئی ایم ایف سے یا ہم کسی بھی ایجنسی سے جب کوئی قرضہ لیں گے تو یقیناً اس کی کوئی نہ کوئی شرائط تو ہوں گی نا. تو یہ تمام شرائط ہے جن پہ ہم باتیں کر رہے ہیں کہ آپ نے یہ پرائیویٹائز کرنا ہے, ہم پی آئی کی بات کر رہے ہیں, ہم اسٹیل مل کی بات کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائیویٹائز ضرور کرنا چاہیے. یہ گورنمنٹ کے کام نہیں ہے یہ اداروں کو چلانا, یہ پرائیویٹ لوگوں کا کام ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن اس کو اس وقت کرنا چاہیے جب وہ ادارہ پروفٹ میں آ جائے. جب وہ انتہائی لاس میں ہوگا تو پھر آپ کو آئی ایم ایف کے پریشر میں روز ویل ہوٹل نیو یارک آپ کو جو 9 ملین کا آپ کو لگا ہے, 1.12 بلین کی اس کی آفر ہے پرائیویٹ سیکٹر سے کہ ہم لینے کے لیے تیار ہیں. تو آپ کے اوپر وہ پریشر نہیں آئے گا کہ آپ کو جو ہے تو اونے پونے میں ان قیمتوں میں وہ بیچ کر آئی ایم ایف کے پریشر کے اوپر اپنے اس کو پرائیویٹ کرنا ہی کرنا ہے. تو میری یہ گزارش ہوگی آپ پرائیویٹ ضرور کریں, لیکن جیسے ٹی ڈیب سے آپ نے, میں ان کے ٹی ڈیب کے ایک ادارہ ہے ان کا ٹریڈنگ کارپوریشن, وہاں پر یہ پرائیویٹ سیکٹر سے لے کر آئے. وہاں پر آپ کو پتا ہے کہ بلینز اور بلینز کی کرپشن تھی, ٹھیک ہے, پچھلے دور کے اندر کتنے لوگ وہاں پر جو ہے تو بند ہوئے, ایف آئی آر کٹی. جب ان کی حکومت آئی ان کی اپروچ ٹھیک تھی, ان کی سوچ ٹھیک تھی, پرائیویٹ سیکٹر سے لے کر آئے جو اس کام کو سمجھتے تھے, ایسے منیر صاحب, انہوں نے لا کر انہیں بٹھایا, اور لا کر بٹھایا تو کرپشن آج کوئی شخص نہیں کہہ سکتا کہ وہاں پر اس ادارے میں کرپشن زیرو ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. الحمدللہ ایکسپورٹس کی اگر ہم بات کرتے ہیں
تو ایکسپورٹ اوور آل پورے آپ ریجن میں اگر دیکھیں تو ہماری ایکسپورٹ تمام ملکوں کی کم ہوئی ہے, ڈکلائن ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. کئی لوگ اس پہ کہتے ہیں کہ جی وہاں پہ ایکسپورٹ کم ہوئی ہے ٹریڈنگ کارپوریشن. تو ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ ٹرانسپورٹ آپ کی جو ایکسپورٹ ہے وہ صرف اور صرف پاکستان میں کم نہیں ہوئی ہے, ہم ہمیشہ اپنے ریجن سے ہمیں اس کا موازنہ کرنا چاہیے. اب آپ جائیں تو ہم دن بدن 1958 سے ہم سٹارٹ ہوئے تھے IMF پروگرام میں. سب سے پہلے سائن ہمارا کیا تھا جناب جنرل ایوب صاحب نے 1958 میں, لیکن انہوں نے ایگریمنٹ کیا اور انہوں نے کوئی وڈرال نہیں کی, ٹھیک ہے. اس کے بعد سے جو تو یہ سسٹم چلا آیا. ڈاکٹر صاحب نے انڈیا کی بات کی, ہم انڈیا سے موازنہ اپنے آپ کو کرتے ہیں. انڈیا IMF کے پروگرام میں 1991 سے نکل گیا, ٹھیک ہے, ایک دفعہ گیا اور اس کے بعد 1991 میں نکل گیا. آج انڈیا ہم سے کئی زیادہ ترقی یافتہ ملک ہے, اس کو تو ہم تسلیم کرنا چاہیے نا, جو ریالٹی ہے. ہم ترکی کو ہم کرتے ہیں تو ترکی 2012 ہم نے سر کبھی کمپلیٹ بھی تو نہیں کیے IMF کے, کبھی ہم نے ریویوز بھی کمپلیٹ نہیں کیے, ہم پہلے ہی فالٹر کر جاتے ہیں. ول نہیں ہے نا, کرپشن ہے نا ہمارے یہاں پر. پرابلم یہ ہے کہ ول چاہیے, کرپشن ختم کرنی پڑے گی. اداروں کو نیک لوگ لا کے بٹھانے پڑیں گے جو کرپٹ نہ ہوں, جن کو خدا کا خوف ہو اور وہ اداروں کو خدا کے خوف سے چلائیں. پوائنٹ ویل میڈ کہ ادارہ پروفیٹیبل ہو جائے اور پھر اس کی پرائیویٹائزیشن کی طرف جایا جائے. کیسر صاحب کا اس پہ ویو پوائنٹ بہت ضروری ہوگا, لیکن ڈاکٹر واٹس یور ویو پرائیویٹائزیشن کے بارے میں کامنٹ کیجیے. دو اسکول آف تھاٹ ہیں. جی, ہم جب بجٹ آتا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جی خسارے میں چلنے والے اداروں کو ہم پرائیویٹائز کر دیں گے کیونکہ 500 ارب گڈ منی فار بیڈ منی جا رہی ہے. یہ وہ ادارے ہیں جو نقصان میں مسلسل چلتے چلے جا رہے ہیں کئی دہائیوں سے, اور چلتے رہیں گے, کیونکہ اس کا آپ یا تو کوئی اس وجہ سے بائبل نہیں رہا کہ اس کا ایکسپینشن نہیں ہو رہا ہے, اس کی کیپیسٹی پروڈکشن بڑھانی ہے, آپ نے انویسٹمنٹ نہیں ہے, کہیں کرپٹ لوگ ہیں, کہیں نااہل لوگ لگے ہوئے ہیں, کہیں یونین مافیا ہے, پولیٹیکل انفلوئنسز ہیں, جاب جو وہاں پہ دی گئی ہیں. تو یہ سب کا اپنا اپنا ایک کلچر ان اداروں کا, اور جس کی وجہ سے 500 ارب روپے ہر سال گورنمنٹ جیب سے نکال کے ٹیکس پیئر کے پیسے ان کو چلانے کے لیے دیتی ہے. یا تو آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ آپ 500 ارب روپے, اب تک ٹریلین روپے پتہ نہیں کتنا خرچ ہو چکے ہیں, یا 500 کے حساب سے آپ کرتے رہیں گے آگے بھی. اور اگر آپ نہیں چاہتے گڈ منی فار بیڈ منی تو یہ آپ نے کڑوا گھونٹ لینا ہوگا. آپ نے ان اداروں کو پرائیویٹائز کریں. جن اداروں میں ریسٹرکچرنگ کر کے بہتر بنانے کی سخت ہے بالکل کیا جائے. جن اداروں میں انجیکشن اب فنڈ چاہیے, ایکسپینشن کرنا ہے, وہ آپ کے پاس اگر فنڈس نہیں ہیں تو ان کو دوسری طریقے سے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ان گورنمنٹ کا کام بزنس کرنا نہیں, ان کا کام صرف فیسیلیٹیٹ کرنا بزنس مینوں کو. آپ کے پاس سکسیس اسٹوری ہیں. UBL کو اربوں روپے سالانہ دیتے تھے, حبیب بینک کو اربوں روپے سالانہ ڈالتے تھے چلانے کے لیے. آج مسلم کمرشل بینک کو بھی دیتے تھے. 40 ارب روپے کا منافع ڈکلیئر کرا مسلم کمرشل نے, اور ریونیو ایکسچیکر کو ایک بہت بڑی رقم ٹیکس کی مد میں دے رہے ہیں. یہ وہ ادارے ہیں جو بوجھ تھے, آج یہی ادارے آنکھ کا تارا ہیں ہمارا, کیونکہ کما کے دے رہے ہیں. نیشنل ایکسچیکر کو بھی نئی جابز بھی انہوں نے بڑھائی ہیں, صحیح, اور 40 ارب کا منافع کوئی سوچ سکتا تھا مسلم کمرشل بینک نے پچھلے 2 سالوں سے کما رہے ہیں. لہٰذا یہ فائنینشیل سیکٹر میں سکسیس اسٹوری ہیں ہمارے سامنے. تو ہمیں ان اسٹوریوں کو سامنے رکھتے ہوئے جہاں ریسٹرکچرنگ ہو سکتی ہے کریں, لیکن PIA کے بارے میں جو پہلے بھی آپ پروگرام کر چکے ہیں وہاں پہ سچویشن کمپلیکس ہے. لہٰذا اب پہلی بار انہیں سائنس پرویل ہوا ہے, اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ڈسکس کیا, انہیں مجبوری بتلائی ہے, IMF کی ریکوائرمنٹ بتلائی ہیں, تو اپوزیشن بھی تیار, اور مور اور لیس دے ہیو ایگریڈ ان پرنسپل کہ اس کو PIA کو کس طرح سے ہم بائفرکیٹ کر کے پبلک لمیٹڈ کمپنی بنا کے. میں آپ کو بتاؤں, دیکھیے آپ نے PIA کی مثال دی, ہمارے پاس ایک ایگزامپل ہے کہ PIA کو کتنا پیسہ ہم نے دیا اس کو ریوائو کرنے کے لیے, ہے نا, ہر طریقے سے پیسہ دیا. اس کے بعد بھی جو ہے PIA اپنے آپ کو ریوائو نہیں کر سکتی. میں جو ایک بات بتا رہا ہوں, دیکھیے آپ نے UBL کی اور HBL کی مثال دی, وہ ایک ڈفرینٹ اسٹوری ہے. میری بات میں آپ سے جو کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی مطلب یہ کہ لاس میکنگ انٹرپرائز ہیں ان کو اگر آپ نے مزید پیسہ دیا, دیکھیے اس میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ 2 بینک کی بات, ہاں, تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں دینا چاہیے پیسہ. آپ
गुड मनी फॉर बैड मनी हाँ, कितना और देंगे, लिहाजा आपको इसको जल्द से जल्द जो ये लॉस खत्म करें। हम बिजनेस में क्या करते हैं, हमारे इदारे होते हैं लॉस कर रहे होते हैं, हमारा सेंटिमेंटल अटैचमेंट होता है, हमने मशीनें लगाई हुई होती हैं, पहिया हमारे सामने चलता है तो हमारी आंखों में चमक आती है, लेकिन जब वो लॉस करने लगते हैं, यूनियन बाजी कहीं पे हो जाती है और कुछ इश्यूज आ जाते हैं, हम उनको बेच के निकल के दूसरे प्रोजेक्ट में चले जाते हैं, क्योंकि आप अपने डेट को लॉस को कट करना पड़ता है, आप उसको कंटिन्यू सस्टेन नहीं कर सकते। पीएसएम और पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, इनके अंदर भी प्राइवेटाइजेशन डिलेज आए हैं, इनके बारे में क्या सेम वर्डिक्ट है? देखिए, पाकिस्तान स्टील मिल के साथ तो बड़ा एक अलमिया रहा कि ये प्राइवेटाइज हो गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसकी प्राइवेटाइजेशन को रिवोक कर दिया, सही है ना, और अच्छे पैसे मिल रहे थे। अब ये बंद हो गया है वो मिल। अब स्टील मिल में एक्सपेंशन की या फंड डालने की नहीं है, अब तो उसको प्राइवेटाइज ही करके और निजी शोबे को दिया जाए और वो इसको चलाएं। तो उसमें तो डिस्कोज के लिए आईएमएफ की और सबकी बड़ी स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है कि ये जो डिस्कोज हैं, जैसे फैसलाबाद डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, लाहौर की है, इस्लामाबाद की है, हेस्को है हैदराबाद की, यहाँ पे टीएनडी लॉसेज जो है 30% है। एक टीएनडी लॉस 1% 1 अरब रुपए का होता है, तो 34 अरब हो गए, जहाँ 34% टीएनडी लॉसेज हैं। आपकी जनरेशन है, आपकी प्रॉफिट है नहीं, तो लिहाजा डिस्कोस को बिल्कुल फौरन से पेशतर जो है प्राइवेटाइज किया जाए। उस सिलसिले में बात भी हुई थी, प्राइवेट कुछ लोग आगे भी आए थे। पावर सेक्टर में लोग पाकिस्तान के और बाहर के लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, सरमायाकारी हो रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि डिस्कोस ये जो वापदा पे नहीं कर पाता पीएसओ के बिलों, सुई गैस के बिल, वजह यही है कि आपके लॉसेस ज्यादा हैं, आपके जो यूनिट बिकते हैं उसके मुकाबले में वहां से पैसे नहीं आते। लिहाजा आपको एक बोल्ड डिसीजन करना, नियत साफ है, आप अपने चाचा नाना मामू को अगर नहीं दे रहे, आप प्राइवेट सेक्टर को लाएं और उसको रिस्ट्रक्चर करने दे, वो चलाएंगे और मुनाफे से चलाएंगे, हमारे पास है हिस्ट्री इसकी। लेकिन आप अगर उसको गवर्नमेंट के छोटा सा बेस है हमारा टैक्स का, उस पर बोझ डालते जाएंगे तो आपकी अपनी आपके पास तालीम के लिए फंड्स नहीं बच रहा है, सेहत की बुनियादी सहूलतों के लिए आपके पास फंड्स नहीं पड़ रहा है, स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए आपके पास फंड्स नहीं है। और अभी इतनी खुशी की बात है कि जो मैं देख रहा हूँ, और अल्लाह करे ऐसे ही हो, तो मेरी एक सोच है कि 2018 इलेक्शन में ये हुकूमत आएगी नो लोड शेडिंग का स्लोगन लेके। उनकी पूरी कोशिश है कि हम लोड शेडिंग की जो नालत थी इससे निकल के हम कहें कि जो हमने वादा किया था, और आज उसकी भी बातें हो रही हैं कि इंडस्ट्री को जो कनेक्शन बैंड है, गैस कनेक्शन बैंड है, वो भी हटने जा रहा है। अब जो हनीफ गौर साहब ने कहा ये रेसिडेंशियल के हुआ, अब उसके बाद हमने बात करी हुई है कि आप कहते हैं एक्सपेंशन करो, ग्रोथ करो, इंडस्ट्री पे तो कनेक्शन ही नहीं है, न बिजली का मिलेगा न गैस का, तो भाई कहाँ से ग्रोथ होगी, कहाँ से एक्सपेंशन होगी, कहाँ से जॉब मिलेंगी। तो सेंस प्रिवेल हुई। हम 2 दिन इस्लामाबाद में वजीर आजम साहब को ये सब बातें कर आए हैं जो आज आपसे हम कर रहे हैं, और वजीर